नाज़रीन, इस वक्त जो सबसे अहम बहस है वो इसराइल ईरान, इनकी फ़तह किसकी शिकस्त और अभी तक जारी है। और फिर ये कि इसराइल जो नई कोशिशें कर रहा है ईरान पर हमले की और पूरे इलाके में एक नए हिजान को बर्पा करने की, तो उस पर दो तीन क्वेश्चंस हैं, वो मैं आपसे पहले डिस्कस करता हूँ। वो ये हैं, सबसे पहले कि इसराइल में एक साइड ये कह रही है कि इसराइल को कुछ हासिल नहीं हुआ ईरान पर हमले से, और दूसरी साइड ये कह रही है कि इसराइल जो है वो इसके नतीजे में एक पूरे इलाके की, बल्कि पूरी दुनिया की, वो तो कह रहे हैं कि ताकत बन गया है। ये कौन क्या कह रहा है, किसने क्या कहा है, किसके पास क्या कहने को है, और फिर ये कि इसराइल का अब तक कितना नुकसान हुआ है जो छुपाया जा रहा है, अब वो छुपाया जा रहा है या वो हकीकत है या नहीं है, इन सब पे बात करते हैं मियाँ ताहिर। नाज़रीन देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि इसराइल का एक अखबार है हार्ट्स, उसने एक रिपोर्ट छापी है और उसमें उसने कहा है कि ईरान पर हमला करके हमने क्या हासिल कर लिया। ना इनकलाब आया ईरान में, ना वहाँ पे कोई चेंज ऑफ गवर्नमेंट हो सकी, ना उसमें वहाँ पे हम कोई ग्रुप भी खड़ा कर सके। कम से कम कोई ऐसा ग्रुप ही हम खड़ा कर लेते ईरान में कि जो मुस्तकबिल में जाके आज नहीं तो 10 साल बाद या 5 साल या 4 साल बाद जो है वो हुकूमत को तब्दील कर पाता। ऐसा भी नहीं हुआ। और फिर ये कि ईरान जो है वो पहले से ज़्यादा अपने लोगों के लिए मजबूत बनकर उभरा है, ख़ास तौर पे जो ईरान की इसराइल के हवाले से जो मौक़िफ़ रहा है वो लोगों की याददाश्तों में और मजबूत हो गया है। और ईरान ने साल हा साल की पाबंदियों के बावजूद हमारे साइबर अटैक भी बर्दाश्त किए, हमारे गोलाबारी भी बर्दाश्त की, हमारे हर तरह की हमला उसने बर्दाश्त किया, और जवाब जिस तरह से दिया है तो इसराइल का नुकसान हुआ है। तो ये एक मौक़िफ़ है। दूसरी तरफ उनका वज़ीर ख़ज़ाना, इसराइल का वज़ीर ख़ज़ाना और एक पार्टी का वो सदर भी है बेज़लेल स्मोट्रिच, वो अजीब हिजान बक रहा है। वो ये कहता है कि ईरान जो इसराइल है वो ईरान पर हमला करके उसने ईरान को ख़त्म कर दिया, और वो जो ख़तरा था अरबों के लिए और इसराइल के लिए वो बिल्कुल ख़त्म हो चुका, अब कोई ख़तरा नहीं है। अब वो ये भी कहता है कि इसराइल जो है वो एक पूरी दुनिया का एक मरकज़ बन गया है। अब ये मरकज़ किस चीज़ का, अजीबोगरीब वैसे बातें हैं कि वो इक़्तिदार का मरकज़ है, वो इखलाकियात का मरकज़ है, और वो अमन का मरकज़ है, वो सलामती का मरकज़ है। अजीब बकवास है। और फिर ये कि उसने ये कहा है कि अब अरबों को, सबसे नोट करने वाला नुक्ता नाज़रीन ये है, ये जो एकड ऑफ, ये जो इब्राहिम एकड जो चल रहा है, यानी कि इब्राहिमी मुआहदा जो चल रहा है, इब्राहिमी मुआहदा इसको किस तरह से तशरीह की गई है। इब्राहिमी मुआहदे का मतलब ये है कि हज़रत इब्राहीम के 3 आगे जो मज़ाहिब उनमें से बने, उनके बाद उसमें ईसाइयत है, उसमें यहूदियत है, उसमें इस्लाम है, तो ये तीनों इकट्ठे रह सकते हैं, ये मुआहदा है। अच्छा, अब ये मुआहदा अभी ट्रंप कहता है कि आए इस पे, ईरान भी इस पे आए, फ़लाँ भी आए, फ़लाँ भी आए। हम इस बहस में नहीं पड़ते कि क्या ये जो इब्राहिम एकड है ये हमारी तालीमात, इस्लाम की तालीमात के मुताबिक चल सकता है या नहीं चल सकता, कुरान इस पे क्या कहता है। लेकिन हम ये कहते हैं कि हम एक लम्हे को ये बात मान लेते हैं कि बकाए बाहमी के असूल के तहत जो इब्राहिम एकड है, यानी कि इब्राहिमी मुआहदा जो है वो हो जाता है। ये जो स्मोट्रिच है इसका क्या कर रहा है, ये उनका वज़ीर ख़ज़ाना है, ये उनकी हुकूमत का हिस्सा है, एक पार्टी का सरबराह है। वो ये कहता है कि इस मुआहदे पे कोई बात नहीं होगी, कोई बहस नहीं होगी, जिसने आना वो आए, इसे फैलना है। यानी कि पूरे अरब पेनिसुला, पूरे अरब के इस पूरे इलाके से पूरे मिडल ईस्ट, पूरा मशरक़ वस्ता इसकी लपेट में वो कहता आएगा। और फिर ये कि अरबों को हमारा मोहताज होना पड़ेगा, हमें उसके लिए पे करना चाहिए कि हमने उनके लिए अमन लेके आए, उन्हें पैसे देने चाहिए, उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा हमें इसकी कीमत अदा करनी चाहिए, यानी उन्हें हमें हमारा शुक्रगुजार होना चाहिए, और वो खुद शामिल है, जिसने होना हो, जिसने नहीं होना ना हो। इस हद तक वो धमकियाँ दे रहा है। तो जो इस तरह का इब्राहिमी मुआहदा है, क्या उसमें शामिल होना है? क्या उसमें शामिल हो गया इनकी निजात है? यानी कि वो इसराइल
اس کا میں کہہ رہا ہوں اس کا جو وزیر خزانہ وہ کہہ رہا ہے، تو حکومت کہہ رہی ہے نا، وہ یہ کہہ رہا ہے کہ ہم اس وقت پوری دنیا کی طاقت بن کے ہم مرکز ہیں دنیا کے. وہ تو اس میں امریکہ کو بھی اٹھا کے پھینک رہا ہے. وہ کہتا ہے ہم مرکز ہیں، ہم مشرق و مغرب کے درمیان ایک برج بن گئے ہیں، ایک پل بن گئے ہیں، اور ہم ان لوگوں کو ملائیں گے اور ہمارے ذریعے ہر چیز اور پوری ٹریڈ بھی ہوگی پوری دنیا کے ساتھ. تو کیا اس معاہدے کا حصہ بننا ہے؟ سعودی عرب کو، یو اے ای کو، یا باقی عرب ملکوں کو، یا وہ جو اب ایران پہ دباؤ ڈال رہے ہیں. تو یہ ہے حیثیت اس ابراہیم ایکٹ کی، ابراہیمی معاہدے کی. اب میں آپ کو جو خبر دے رہا ہوں وہ یہ ہے کہ ان کی ایک ویب سائٹ ہے اسرائیل کی، ہیس. وہ کہتے ہیں کہ جی یہ ہیک ہو گئی ہے. اچھا، اس کی انفارمیشن سن لیں. اب وہ ہیک ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے یہ ان کا کام ہے. اگر وہ اتنے ہی بڑے شیر اور اتنے ہی بڑے وہ سب کچھ ہیں جو ابھی سموٹرچ کا میں نے بتایا ہے، تو بھئی تم ہیک کیوں ہوتے ہو؟ ہیک ہو کے اس پہ ساری انفارمیشن بھی آ جاتی ہے. انفارمیشن یہ ہے کہ یہ ایران نے جو حملے کیے ہائپرسونک میزائل سے، اور جو بیلسٹک میزائل کے حملے ہوئے ہیں، اور اسرائیل کے اندر جو تباہی ہے وہ تو سب نے دیکھ لی، وہ جو نظر آ گئی، وہ جو عمارتیں گریں، وہ جو ایئرپورٹ جو ہیں وہ ان کا ستیہ ناش ہو گیا، اور وہ ان کی جو آئل ریفائنریز ہیں وہ تباہ ہو گئیں، ان کی جو رستے سارے بند ہو گئے. اسرائیلی جو ہیں وہ بھاگتے پھر رہے تھے کہ کہیں چھپنے کو جگہ نہیں مل رہی تھی، اور وہ ملک سمندر کے رستے سے ملک چھوڑ رہے تھے. یہ سب کچھ تو ساری دنیا نے دیکھ لیا. لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں جو ہیکرز، اگر ہیکرز ہیں، اگر نہیں ہیں تو پھر یہ حقیقت ہے، اور اگر ہیکرز ہیں تو ہو سکتا ہے ہیکر ہی سچ بول رہے ہوں، جو چھپائی جا رہی ہیں. وہ کیا ہیں؟ وہ یہ ہیں کہ اسرائیل کے 6 ملٹری جرنیل مارے گئے ہیں اس پہ، اور 32 موساد کے افسر مارے گئے ہیں. جو خفیہ ایجنسی ہے ان کی موساد، اس کے 32 افسر مارے گئے ہیں. 27 اس میں نیوی کے افسر مارے گئے ہیں. جو اسرائیلی نیوی ہے اس کے 27 افسر ہلاک ہو گئے، اور 462 فوجی مارے گئے، اور اس کے علاوہ 11 نیوکلیر سائنٹسٹ مارے گئے اسرائیل کے. صرف یہیں پہ بات نہیں ہے. بلومبرگ یہ کہتا ہے کہ اسرائیل کو، اب یہ تو ہیک بھی نہیں ہے، ایسی سٹوری بھی نہیں ہے جس کو اسرائیل جو ہے وہ ہیکنگ کا الزام دے کے چھپا سکے. وہ یہ کہتا ہے کہ اسرائیل کو $30 بلین کا نقصان ہوا ہے. $30 بلین، $30 ارب کا نقصان ہوا ہے ایران کے حملوں سے. اب ایک طرف تو یہ حملے ہیں، اتنے لوگ ان کے مارے گئے ہیں، دوسری طرف یہ سموٹرچ کو دیکھیں کہ یہ کس طرح سے بول رہا ہے. اور میں نے جو پہلے بتایا ہے کہ ان کے اپنے اخبار یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے کیا حاصل کیا ایران پر حملوں سے. پورا آسمان دنیا سر پہ اٹھائی ہوئی تھی، اور ایران کا بگڑا کیا؟ ٹھیک ہے، نقصان کیا، وہاں پہ لوگ بھی مارے، وہاں پہ جا کے کیا، لیکن ایران میں جو ان کے 2 مقصد تھے وہ تو حل نہیں ہو سکے. اور اگلی خبر، اور وہ اس سے بھی بڑی اہم ہے، وہ یہ ہے کہ میں یہ خبر پہلے ایک اور انداز میں دے چکا ہوں، لیکن اب یہ خبر جو ہے وہ اس لحاظ سے کنفرم ہوئی ہے کہ ایران کی طرف سے یہ کنفرم ہوئی ہے. وہ یہ کہ ایران Su-57 یعنی کہ رشین طیارے نہیں لے رہا. اس کی بہت سی ریزنز ہیں. ایران اب چین کے، پاکستان اور چین کے درمیان جو مشترکہ ایک پروڈکشن تھی JA-10C، بہت کم لوگوں کو آج بھی پتہ ہوگا کہ صرف JF-17 تھنڈر ہی نہیں، صرف JF-17 تھنڈر بلاک 3 ہی نہیں، بلکہ پاکستان JA-10C بھی مشترکہ طور پہ چائنا کے ساتھ مل کے بنا رہا تھا. اور یہ وہی طیارے ہیں جو انڈیا کے خلاف استعمال ہوئے اور جس کے نتیجے میں انڈیا کو شکست فاش ہوئی. یہ طیارے اب خریدنے میں ایران جو ہے وہ آ رہا ہے. اور ظاہر ہے کہ ایک تو پہلی بات تو یہ ہے کہ چونکہ یہ مشترکہ پروڈکشن ہے، پیداوار ہے، ہم دونوں مل کے کر رہے ہیں. اور ویسے بھی پوری دنیا کے لیے چین نے یہ اعلان کر دیا ہے کہ میرے طرف آنے کا راستہ پاکستان سے گزرتا ہے. تو یہ معاہدہ بیسیکلی ایران نے پاکستان اور چائنا کے ساتھ مشترکہ طور پہ کرنا ہے، اور 40 طیارے وہ خریدنے جا رہا ہے ایران، JA-10C. اور یہ انڈین کی نیندیں تو حرام کر چکے ہیں، اب اسرائیلیوں کی نیندیں بھی اس سے حرام ہو جائیں گی. JA-10C جو ہے وہ اتنا خطرناک طیارہ ہے. تو یہ تھی اب تک کی اپڈیٹ. مزید اپڈیٹ کے ساتھ حاضر.